यहाँ पर आपको ढाका से खबर देंगे। स्पीकर कौमी असेंबली सरदार अयाज सादिक से भारतीय वजीर खारजा जयशंकर की मुलाकात हुई है। मुलाकात साबिक बांग्लादेशी वजीर आजम खालिदा जिया की रिहाइशगाह पर हुई है। भारतीय वजीर खारजा खुद चलकर स्पीकर अयाज सादिक की नशस्त पर आए और मुसाफिया किया। दोनों रहनुमाओं ने चंद मिनट की गुफ्तगू के दौरान एक दूसरे की खैरियत भी दरियाफ्त की। मजीद क्या तफसीलात जानेंगे अजहर फारूक से। बताएगा अजहर। जी अजहर। जी, ये मुलाकात ढाका में हुई है स्पीकर कौमी असेंबली और भारतीय वजीर खारजा के दरमियान, और इस मुलाकात में इंतहाई अहम अमूर पर तबादला ख्याल हुआ है। ज़राए ने यह बताया है कि इस मुलाकात के दौरान मुख्तलिफ इशूज़ पर तबादला ख्याल किया गया। बिलखसूस भारतीय वजीर खारजा खुद चलकर स्पीकर अयाज सादिक की नशिस्त पर आए और मुसाफा भी किया। स्पीकर कौमी असेंबली सरदार अयाज सादिक ने भी मुस्कुराकर उनका जवाब दिया। दोनों ने चंद मिनट की गुफ्तगू के दौरान एक दूसरे की खैरियत दरियाफ्त की और दोनों के दरमियान खैर मख्सूमी कलमात का भी तबादला हुआ। ज़राए ने यह भी बताया कि पाक भारत जंग के बाद आला सतह पर दोनों ममालिक के रहनुमाओं का ये पहली बार आमना सामना हुआ। सिर्फ वो मुलाकात मुसाफिर की हद तक बातचीत हुई और मुख्तलिफ कलमात का तबादला हुआ। मुलाकात साबिक बांग्लादेशी वज़ीर आज़म खालिदा जिया की रिहाइशगाह पर हुई और वहाँ पर भारतीय वज़ीर खारजा खुद चलकर स्पीकर अयाज सादिक के पास आए और उनसे मुसाफा किया। ठीक है, अजहर फारूक इस हवाले से आगाह करे थे, शुक्रिया आपका। स्पीकर कौमी असेंबली सरदार अयाज सादिक ढाका में मौजूद हैं। खालिदा जिया की रिहाइशगाह पर उनकी भारतीय वज़ीर खारजा जयशंकर से मुलाकात हुई है और मार्का हक बुनियानुम मरसूस के बाद ये पहली बाकायदा आप कह लीजिए कि मुलाकात है कि जिसमें दो ऑफिशियल्स आमने सामने हुए तो उन्होंने हाथ मिलाया। वरना जो मुख्तलिफ कॉन्फ्रेंसेस में इस तरह की सूरत हाल बनी, वहाँ पर एक दूसरे को अवॉइड करते नजर आए दोनों ही जानिब से ऑफिशियल्स, और खेल के मैदान में भी यही कुछ सूरत हाल रही। भारतीय खिलाड़ियों की जानिब से हाथ नहीं बढ़ाया गया। इसी तरह जो अंडर 19 वर्ल्ड कप हुआ वहाँ पर भी भारतीय टीम ने यही सब कुछ किया, पाकिस्तान क्रिकेट टीम के खिलाड़ियों से हाथ नहीं मिलाया। लेकिन अब जयशंकर खुद आगे बढ़े हैं, खालिदा जिया की रिहाइशगाह पर मौजूद थे। कौमी असेंबली के स्पीकर सरदार अयाज सादिक, जयशंकर उनके पास गए, उनकी तरफ हाथ बढ़ाया और जो पाकिस्तान के मजमूई तौर पर रिवायात भी हैं और पाकिस्तान ज़ाहिर है क्योंकि अमन का ख्वाहा भी है और अमन के लिए कोशा भी है, तो उसने इस मौके को जाने भी नहीं दिया। उसने इस बढ़े हुए हाथ को फौरी तौर पर थामा भी और जो भी इस मौके पर खैर मकदमी कलमात थे वो अदा किए गए। और यूँ ये मार्का हक बुनियानुम मरसूस के बाद आप कह लीजिए कि एक गैर रस्मी मुलाकात है, लेकिन बुनियादी तौर पर ये तस्वीर डेफिनेटली बहुत इंपॉर्टेंस रखती है, बहुत बामानी है, क्योंकि ये दोनों मुल्क अब से चंद महीनों पहले तक एक दूसरे के आमने सामने थे, जिससे मुताल्लिक़ खुद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप बताते हैं कि मैंने इस जंग को रुकवाया। आज चीन ने भी बाकायदा बाज़ाब्ता तौर पर कहा है कि उसने सालिसी का किरदार अदा किया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप तो यहाँ तक कहते हैं कि ये एटमी जंग में तब्दील होते हुए मामलात थे जिसे मैंने मुदाखलत के ज़रिए रोका है। लेकिन ये इस खित्ते के लिए यकीनी तौर पर पाक भारत जो कशीदगी है उस तनाजुर में ये एक इंतहाई अहम तस्वीर है कि जयशंकर आगे बढ़े हैं। जयशंकर ने हाथ बढ़ाया है और सरदार अयाज सादिक ने उनका हाथ थामा है और इस मौके पर जो भी खैर मकदमी कलिमात थे वो अदा किए गए हैं। चंद ही लम्हों की ये मुलाकात है, लेकिन ये तस्वीर यकीनी तौर पर बहुत देर तक बोलती रहेगी, बताती रहेगी कि पाकिस्तान के क्या इरादे हैं और पाकिस्तान किस तरह से इस खित्ते में बैलेंस के जरिए अमन का ख्वाहा है। बिल्कुल, और ये ढाका में मुलाकात हुई है और निहायत ही अहम मुलाकात है और ये स्पीकर कौमी असेंबली सरदार अयाज सादिक से भारतीय वज़ीर खारजा जयशंकर की मुलाकात हुई है और जयशंकर खुद चलकर उनके पास आए थे। ये बड़ी इंपॉर्टेंस की हामिल बात है क्योंकि हमने देखा कि जब भी बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंसेस हुई तो इस तरह जब वज़ीर खारजा वहाँ पर मौजूद थे हमारे और भारत के, तो उन्होंने देखा लेकिन उनको नज़रअंदाज किया और उनसे मुसाफिया करने की भी कोशिश नहीं की। लेकिन आज हमने देखा कि वो खुद चलकर स्पीकर कौमी असेंबली अयाज सादिक के पास आए, उनकी नशिस्त पर, और उनसे खुद मुसाफिया किया और दोनों रहनुमाओं ने चंद मिनट की गुफ्तगू के दौरान एक दूसरे की खैरियत भी दरियाफ्त की और दोनों के दरमियान कुछ खैर मकदमी कलमात का भी तबादला हुआ। तो ये एक पॉजिटिव साइन भी है कुछ हद तक, जहां पर पाकिस्तान की पॉलिसीज़ और खारजा पॉलिसीज़ खास कर उसका मौतरिफ है दुनिया भर के तमाम ममालिक, तो वहां पर अब भारत को भी शायद इस बात का कुछ हद तक अंदाज़ा हो गया है। और उसके बाद अब हमने देखा कि वज़ीर खारजा जो हिंदुस्तान के हैं जयशंकर, वो उनसे मुलाकात करने के लिए वहां पर आए। यकीनी तौर पर अब भारत को भी इस बात का अंदाज़ा हो चुका है उबैद के जो पाकिस्तान का इस वक्त मकाम है दुनिया भर में, वो एक इम्पॉर्टेंस हासिल करता जा रहा है, खासकर ट्रंप की नज़रों में।
یقینی طور پر، اور جو پاک امریکہ تعلقات ہیں اور پاکستان نے جس طرح سے بھارت کو شکست دی ہے، جس طرح سے اس ساری کی ساری صورتحال کو ڈومینیٹ کیا ہے، نہ صرف یہ کہ جو مارکہ حق بنیان و مرصوص میں پاکستان نے بھارت کو شکست فاش دی، بھارت آج تک اپنے زخم چاٹ رہا ہے، بلکہ جو سفارتی محاذ پر پاکستان کی کامیابیاں ہیں، یقینی طور پر بھارت آئسولیشن کا شکار ہوتا نظر آ رہا ہے، اور یہ وہی بھارتی ٹیم ہے، یہ وہی بھارتی آفیشلز ہیں، حکومتی اہلکاریں ہیں جو بنیادی طور پر ایس سی او کے موقع پر جب راجناتھ سنگھ اور وزیر دفاع خواجہ آصف ایک موقع پر موجود تھے چائنا کی ایک ٹیبل پر، تو وہاں بھی مصافحہ نہیں ہوا تھا، وہاں بھی جب جو گروپ فوٹو تھی اس موقع پر بھی اگر آمنا سامنا ہو سکتا تھا تو راجناتھ سنگھ کی طرف سے اسے اوائڈ کیا گیا، اور راجناتھ سنگھ جو ہے بنیادی طور پر بظاہر مصروف نظر آیا اور انہوں نے اس ساری صورتحال کو اوائڈ کیا۔ لیکن آج راجناتھ سنگھ جو کہ بھارتی وزیر خارجہ ہیں، جو کہ افسوس کرنے کے لیے موجود تھے خالدہ ضیاء کی رہائش گاہ پر، اور اسی سلسلے میں پاکستان کی طرف سے اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق بھی وہاں پر موجود ہیں، اور انہوں نے راجناتھ سنگھ کا اس بڑھا ہوا جو ہاتھ ہے اسے تھاما، خیر مقدمی کلمات ادا کی، اور یہ مارکہ حق بنیان و مرصوص کے بعد یقینی طور پر بہت امپورٹنس رکھتی ہے یہ تصویر کہ پاکستان اس خطے میں جو بدلتی ہوئی صورتحال ہے اس میں نہ صرف معاملات کو ڈومینیٹ کر رہا ہے، سفارتی سطح پر پاکستان کی کامیابیاں ہیں، اور وہ بھارت جو پاکستان کی آئسولیشن کے خواب دیکھتا تھا، وہ بھارت جو یہ بتاتا تھا کہ پاکستان آئسولیٹڈ ہے، وہ اس وقت واشنگٹن سے لے کے بیجنگ تک، ریاض سے لے کے تہران تک، دنیا کے ہر کوارٹر میں اس وقت ریلیونٹ ہے، دنیا کے ہر کوارٹر میں اس وقت پاکستان کی بات ہو رہی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ بھارت کو بھی شاید اپنی جو پوزیشن ہے، اپنا جو رویہ ہے، اپنا جو ایگریشن ہے، اس میں کمی لانے کے لیے یہ ہاتھ بڑھانا بہت ضروری تھا، لیکن it's too early to say کیونکہ ایک ہی کمرے میں جب دو لوگ موجود ہو گئے تو ظاہر ہے کچھ روایات بھی ہیں، کچھ تعلقات بھی ہیں، کچھ ڈیکورم بھی ہوتا ہے، تو وہاں اس موقع پر جے شنکر نے ہاتھ بڑھایا، لیکن راجناتھ سنگھ نے ہاتھ نہیں بڑھایا۔ ایس سی او سمٹ کے موقع پر چائنا میں بھارتی کھلاڑیوں نے ہاتھ نہیں بڑھایا، کھیل کے میدان میں کھیل کے ساتھ کھلواڑ ہوتا رہا، انڈر 19 ورلڈ کپ میں بھی یہی ہم نے دیکھا، ایشیا کپ میں بنیادی طور پہ، لیکن آج راجناتھ سنگھ کی جانب سے بھارتی وزیر خارجہ کی طرف سے اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کی طرف یہ ہاتھ بڑھایا گیا ہے، تو اس ہاتھ بڑھانے اور اس چند لمحوں کی ملاقات سے متعلق کچھ بھی قیاس کرنا قبل از وقت ہوگا، لیکن بنیادی طور پر یہ تصویر اس وقت انٹرنیشنل میڈیا کی ہیڈ لائنز کی زینت بنے گی، اور سبھی لوگ اس پر کامنٹری کریں گے، بات کریں گے، کیونکہ یہ مارکہ حق بنیان و مرصوص کے بعد پہلا موقع ہے کہ پاکستان اور بھارت کے دو ہائی آفیشلز، ایک طرف پاکستان کے پارلیمان کے نمائندے ہیں، کسٹوڈین آف دا ہاؤس ہیں، اور دوسری طرف بھارتی وزیر خارجہ ہیں، دونوں نے ملاقات کی ہے، اور یہ ملاقات یقینی طور پر بہت معنی رکھتی ہے۔